बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन। मैं हूं मोहम्मद जावेद राकीज़ार और आपको राकीज़ार उर्दू में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बहुत बड़ी न्यूज़ है जिसका सदियों से इंतज़ार होता है। शायद इसराइल इस जैसी न्यूज़ का, इस जैसी अचीवमेंट्स का जो कि इसराइल को हुई है, ये कई दहाइयों से, कई सदियों से इस चीज़ का इंतज़ार कर रहा था। वो ये है कि एक और इस्लामी मुल्क जो कि बांग्लादेश है, जो कि पाकिस्तान से निकला था 1971 की वॉर में, एक साजिश के तहत पाकिस्तान को बांग्लादेश को, पाकिस्तान का मशरकी हिस्सा अलहदा करके बांग्लादेश बनाया गया था। बांग्लादेश अपने पासपोर्ट में जो वर्ड उसके लिखे हुए थे, 2 वर्ड्स एक्सेप्ट इसराइल, के बांग्लादेशी लोग पूरी दुनिया में ट्रैवल कर सकते हैं एक्सेप्ट इसराइल, इसराइल के अलावा। तो बांग्लादेशी हुकूमत ने फैसला किया है कि वो अपने पासपोर्ट से एक्सेप्ट इसराइल का 2 वर्ड्स निकाल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अब उनके पासपोर्ट पर लिखा जाएगा कि बांग्लादेशी लोग पूरी दुनिया में किसी भी जगह ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन बांग्लादेशी हुकूमत ने कहा है कि हम, इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसराइल को एक्सेप्ट कर रहे हैं। लेकिन देखिए कि इससे पहले पाकिस्तान, मलेशिया और बांग्लादेश के पासपोर्ट पर यह लिखा हुआ है कि आप इसराइल के अलावा पूरी दुनिया में कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन बांग्लादेश अब इसमें से निकल चुका है। बांग्लादेश ने ये वर्ड्स निकाल दिए हैं। इसका मतलब ये है, इनडायरेक्टली ये मतलब है, चाहे बांग्लादेशी हुकूमत पूरी दुनिया को जो मर्जी जस्टिफिकेशन देती रहे, इसका मतलब ये है कि बांग्लादेश ने इसराइल को रिकग्नाइज कर लिया है, बांग्लादेश ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है। नाज़रीन देखिए, यूनाइटेड नेशंस के 193 कंट्रीज़ जो है वो मेंबर हैं, उसमें से 164 कंट्रीज़ इसराइल को रिकग्नाइज करते हैं एज ए स्टेट के तौर पर इसराइल को तस्लीम करते हैं। ये 29 कंट्रीज़ बाकी रहते हैं कि जो कि इसराइल को एक्सेप्ट नहीं करते। उसमें से पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान और इस तरह के ये ममालिक है, सऊदी अरेबिया, इन लोगों ने भी एक्सेप्ट नहीं किया। आप देखिए कि ये 1979 में सबसे पहले इस्लामी ममालिक में से मिस्र ने, इजिप्ट ने इसराइल को रिकग्नाइज किया था एज ए स्टेट, उसको तस्लीम कर लिया था। उसके बाद दूसरा मुल्क था जॉर्डन, उर्दन, इसने 1994 में इसराइल को एक्सेप्ट किया था। उसके बाद बिल्कुल खामोशी छा जाती है। इसराइल आहिस्ता आहिस्ता अपने काम करता रहा, मुसलमान मुल्कों को डिस्टेबलाइज करता रहा, उनके अंदर अरब स्प्रिंग के नाम पर, महंगाई के नाम पर उनमें इंतशार फैलाता रहा, उनकी इकोनॉमीज को, उनकी मईशत को तबाह करता रहा। उसके बाद क्या होता है कि 2020 में ट्रंप की ज़ेर निगरानी एक अब्राहम एकॉर्ड किया जाता है, यानी कि इब्राहिमी मुआहिदा इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान, जिसमें 4 ममालिक ने 2020 में इसराइल को एक्सेप्ट किया, उसको रिकग्नाइज किया एज ए स्टेट कि हम इसराइल को एक रियासत के तौर पर मानते हैं। उसमें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, मुत्तहिदा अरब इमारात था, इसके अलावा बहरीन, सूडान और मोरक्को, ये 4 ममालिक थे जिन्होंने इसराइल को अब्राहम एकॉर्ड के तहत एक्सेप्ट किया। अब देखिए, अब्राहम एकॉर्ड की क्या लॉजिक दी है, क्या लॉलीपॉप दिया उसने मुसलमानों को, मुसलमान मुल्कों को एक बेवकूफ़ बनाया। देखिए, इधर जब हम मुसलमान मुल्कों की बात करते हैं, इसका मतलब ये होता है कि मुसलमान मुल्कों की आवाम अक्सरियत में इसराइल को तस्लीम नहीं करती। ये इसराइल ने, ये जो आपको बताया कि खामोशी का एक पीरियड था, जब से इसराइल बना 14 मई 1948 से लेकर अब तक, इसराइल खामोशी से डिस्टेबलाइज करता रहा मुसलमान मुल्कों को, और उनके ऊपर ऐसे हुक्मरान मुसल्लत किए गए जो कि सेकुलर थे, जो इसराइल के पपेट थे, जो इसराइल के अपने एजेंट थे। आप सऊदी अरब से लेकर तमाम अरब ममालिक पर नज़र दौड़ाइए, इवन पाकिस्तान पर, भुट्टो से लेकर आप आगे देखते जाइए, ये तमाम इसराइल के लिए काम करते रहे, अमेरिका के लिए काम करते रहे। आपको बताने का मकसद ये है कि मुसलमान मुल्कों के जो अवाम हैं वो इस्लाम के लिए मोहब्बत रखते हैं और इसराइल को अपना एक दुश्मन तस्वर करते हैं, क्योंकि उसने फ़लस्तीनियों की ज़मीनों पर नाजायज़ कब्ज़ा किया और उनको शहीद कर रहे हैं। देखिए, अब्राहम एकॉर्ड का मुख्तसर बता देते हैं कि ये क्या लॉलीपॉप दिया।
یہ کیا مسلمانوں کو بیوقوف بنائے ان کے حکمرانوں کے ذریعے؟ وہ لاجک یہ دیتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کے دو بیٹے تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنے، آخری نبی آئے اور مسلمان ہے یہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بھائی حضرت اسحاق علیہ السلام کی لڑی میں سے حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت موسیٰ علیہ السلام، اس طرح یہ یہودی جو پیغمبر تھے ان کی جو قومیں تھی وہ یہودی تھی، وہ یہودی کہلاتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام دونوں بھائی ہیں، تو ان کی اولادیں مسلمان اور یہودی دونوں کزن ہیں۔ یہ ایک لاجک دی گئی جس کی وجہ سے ٹرمپ نے اس کو ایز اے ثالث کا رول ادا کیا، امریکہ نے، اور اسرائیل کو عرب ممالک کے ساتھ ان کے تعلقات کو استوار کیا، یعنی کہ بحال کیا۔ یعنی کہ دوسرے الفاظ میں بہت سارے عرب ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا۔ ایسے ممالک بھی ہیں کہ جنہوں نے بظاہر تسلیم کر لیا ہے لیکن ابھی اناؤنس نہیں کیا۔ اب دیکھیے بنگلہ دیش کی آپ کو بتاتے ہیں کہ بنگلہ دیش کی حکومت بھی یہ سیکولر حکومت ہے۔ حسینہ واجد، اس کا باپ شیخ مجیب الرحمان، جو کہ 1971 میں پاکستان کو ایک سازش کے تحت، مکتی بہانی سازش کے تحت پاکستان کو دو ٹکڑے کیا گیا۔ تو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ایسا ملک جس کی بنیاد ہی سازش ہے، جی وہ ملک کیسے اسلام کی خدمت کر سکتا ہے؟ وہ تو اپنی تجارت کو ترجیح دے گا۔ وہ ہو سکتا تھا کہ بنگلہ دیش بہت پہلے ایکسیپٹ کر لیتا، لیکن مسلمانوں کا پریشر اور ہر ملک دوسرے ملک کی طرف دیکھ رہا تھا کہ پہلے یہ ایکسیپٹ کرے اس کے بعد ہم ایکسیپٹ کریں گے۔ حسینہ واجد کا آپ دیکھیے کہ اس نے چن چن کر جماعت اسلامی کے لوگوں کو، جنہوں نے پاکستان بننے میں مدد کی، پاکستان کی تحریک میں انہوں نے حصے لیے اور 71 کی وار میں بھی پاکستان کا ساتھ دیا۔ حسینہ واجد نے ان لوگوں کو، ان مجاہدین کو، ان اسلامی جماعت اسلامی کے لوگوں کو جو کافی ایج کے بوڑھے لوگ ہو چکے تھے، ان کو چن چن کر پھانسیاں دیں۔ یہ حسینہ واجد کی محبت ہے اسلام کے ساتھ، یہ حسینہ واجد کی محبت ہے مسلمان ملکوں کے ساتھ۔ ناظرین دیکھیے بنگلہ دیش نے اب آفیشلی اناؤنس کیا ہے کہ وہ اسرائیل کو اسٹیٹ مانتا ہے، لیکن یہ لوگ، سیکولر لوگ، یہ چوری چھپے اسرائیل کے ساتھ ان کے تعلقات تھے۔ بنگلہ دیش اسرائیل سے ڈیفنس ایکوپمنٹ امپورٹ کرتا رہا، پرچیز کرتا ہے، ابھی بھی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنے ملٹری کے لوگوں کو، اپنی آرمی کو اسرائیل بھیجتا ہے ٹریننگ کے لیے، چوری چھپے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بنگلہ دیش اپنی چیزوں کو ایکسپورٹ کرتا ہے اسرائیل وایا بھارت، امریکہ اور یورپین یونین کے ذریعے، ان ممالک کے ذریعے اسرائیل کو ایکسپورٹ کرتا ہے۔ یعنی کہ اپنی تجارت کو اس نے، جو ہم اس کی جی ڈی پی، اس کا پر کیپیٹا انکم کی مثالیں دیتے ہیں، وہ اس کے اصل راز اس کا یہ ہے کہ وہ چوری چھپے اسرائیل کے ساتھ اس نے تعلقات بحال کیے رکھے ہیں۔ تو آپ کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ آخر پر صرف دو ممالک ایسے بچیں گے کہ جو اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ ایک یقیناً پاکستان ہے انشاءاللہ تعالی، اور دوسرا افغانستان کے طالبان ہوں گے۔ بنگلہ دیش کا آپ کو بتاتے ہیں کہ بنگلہ دیش کا رول بھی یہی ہے کہ وہ چوری چھپے اسرائیل کو پہلے ایکسیپٹ کرتا رہا ہے، اس کے ساتھ ٹریڈ بھی اس کی چلتی رہی، اور اب آ کے اس نے آفیشلی اناؤنس کر دیا۔ تو ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بنگلہ دیش پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ اس نے آلدو کہہ تو دیا ہے کہ ایکسیپٹ اسرائیل کا لفظ جو ہم نے ختم کیے ہیں، اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہمارا ٹریول بین ہم نے اٹھا لیا ہے۔ ہمارے لوگ، بنگلہ دیشی لوگ ابھی بھی اسرائیل ٹریول نہیں کر سکتے، نہ ہی ان کے ساتھ ہماری ٹریڈ ہے، جو کہ بالکل جھوٹ ہے، بالکل غلط ہے۔ یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا کہ یہ تمام مسلمان ممالک، عرب ممالک، یہ اسلام کے خلاف چلیں گے اور چل رہے ہیں۔ یہ یہودیوں کی، اسرائیل کی گود میں بیٹھے ہیں، اور یہ کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیں گے کہ اسلام کو فلسطین کے لوگوں سے یہ بے وفائی کرے۔ ان کو صرف اور صرف اپنی تجارت، اپنی ٹریڈ سے تعلق ہے۔ تو ناظرین آپ بھی نیچے کومنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔